अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं मोहम्मद जान आलम आप सभी के सामने हाजिर हूँ आई लव मदीना चैनल की जानिब से। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप सभी के लिए 3 बहुत ही ज़बरदस्त खबर लेकर आया हूँ, जिसको सुनने के बाद हर मुसलमान खुशी से झूम जाएगा। बहुत प्यारी वीडियो लेकर आया हूँ, बहुत प्यारी खबर लेकर आया हूँ। तो गुजारिश यही करूँगा कि वीडियो को ज़रूर आखिर तक देखिएगा और इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सकेगा उतना ज़्यादा शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ गुजारिश यही करूंगा कि अगर अब तक आपने हमारे YouTube चैनल आई लव मदीना को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ नोटिफिकेशन बेल दबा लीजिए ताकि आपको इसी तरह की वीडियोस सबसे पहले देखने का मौका मिले। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि नमाज जो है वो मोमिन की मेराज है। नमाज जो है वो दिल का सुकून है। नमाज जो है वो आंखों की ठंडक है। नमाज जो है वो रूह की ताजगी है। तो ये नमाज की खूबियां हैं और नमाज की खूबियों को यकीनन हर मुसलमान जानता है। आप सभी को बता दूं, आज की जो पहली खबर है वो यकीनन नमाज को लेकर ही है। तो मुझे उम्मीद है आपको बेहद पसंद आने वाली है, इसीलिए वीडियो को पहले ही लाइक कर दीजिए। आप सभी को बता दूं, सऊदी अरब के एक शख्स ने एक ऐसा काम किया जिसकी वजह से लोग उसे दुआएं दे रहे हैं। दरअसल रियाद शहर से 59 किलोमीटर दूर एक छोटे से इलाके में सऊदी शख्स ने अपने घर के बगल में आसपास से गुजरने वाले प्रवासियों और साथ ही साथ सऊदियों के लिए नमाज की जगह बनाई। आप सभी को बता दूं, सऊदी मीडिया के मुताबिक उस शख्स का ये कहना है कि उसने ये काम इसलिए किया क्योंकि इस इलाके से मस्जिद बहुत दूर है और लोगों की नमाज वक्त पर अदा की जा सके। वहीं आसपास के सभी लोगों ने इस शख्स के बेहतरीन कदम की प्रशंसा की है। साथ ही शख्स ने अपने घर में अपाहिजों के लिए भी खास सुविधाएं तैयार की है। मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इससे बढ़कर क्या हो सकता है? आप खुद सोचिए कि अगर हर मुसलमान यही कदम उठाए तो किसी भी मुसलमान की नमाज कभी कज़ा नहीं होगी। तो मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, आप भी ये कदम उठाइए। यकीनन बहुत नेकी वाला काम है, सदका जारिया वाला काम है कि अगर आपने ये काम शुरू कर दिया तो यकीनन आपकी वफात के बाद भी जब लोग आकर आपके उस मुकाम पर नमाज को अदा करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपको बेहद सवाब मिलेगा और दुनिया व आखिरत इंशाअल्लाह ताला आपकी संवर जाएगी। पहले तो मैं मुसलमानों से गुजारिश करूंगा कि 5 वक्त की नमाज को अदा कीजिए, ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मेरे नबी की आंखों की ठंडक नमाज है। और बहुत से मुसलमान ये भी सोचते हैं कि जो होगा देखा जाएगा। यानी कहने का मतलब यह है कि लोग ये सोचते हैं कि हम नमाज नहीं पढ़ रहे, हम मुसलमान तो हैं, यानी हम ईमान वाले तो हैं, यानी जब हम मरेंगे तो हम दोज़ख के अंदर सज़ा काट लेंगे, उसके बाद जन्नत में जाएंगे। मैं आपको बता देना चाहता हूँ, ये बात आप जान लीजिए मेरे प्यारे भाइयों। जब दुनिया की छोटी सी सुई आपको चुभ जाती है, जब उसका दर्द आपको बर्दाश्त नहीं हो सकता है, या फिर जब मोमबत्ती के अंदर आपका हाथ चला जाता है तो वो आग बर्दाश्त नहीं होती है, तो जहन्नुम की आग कैसे बर्दाश्त होगी आपको? ये सोचने वाली बात है। इसीलिए हर मुसलमान को नमाज को अदा करना चाहिए। इसमें हमारा ही तो फायदा है। अल्लाह ने जो चीज़ें भी बनाई है वो हम सभी के फायदे के लिए बनाई है। तो मैं यही कहूँगा कि आप लोग अल्लाह का शुक्र अदा करा करें और नमाज को टाइम पर अदा किया करें। नमाज जो है आपको हर बुराई से रोक देगा, हर बुरी चीज़ों से रोक देगा। नमाज की वजह से आपको कामयाबी मिलेगी, नमाज की वजह से आपको इज्जत मिलेगी, नमाज की वजह से आपको शोहरत मिलेगी, नमाज की वजह से आपके हालात बेहतर हो जाएंगे, नमाज की वजह से आपको औलाद नसीब होगी। इतने फ़ायदे हैं कि मैं गिनवाते गिनवाते सुबह से शाम हो जाएगी, लेकिन मैं गिनवा नहीं सकूंगा, इतने सारे फ़ायदे हैं। उसके बाद भी हम नमाज को कज़ा करते हैं। अल्लाह के वास्ते ऐसा मत काम कीजिए। तो चलिए अब हम दूसरी खबर की तरफ आते हैं। आपको बता दूं, दूसरी जो बड़ी खबर सामने आई है वो पाक से आई है, यानी पाकिस्तान से आई है। यानी मेरे प्यारे मुसलमान भाइयों, इर्तुगरुल गाज़ी सीरीज़ के बारे में मुसलमान का बच्चा बच्चा जानता है कि उस सीरीज़ के अंदर किस तरीके से मुसलमानों की अच्छाइयों को दिखाया गया, मुसलमानों के बारे में बताया गया कि मुसलमानों की तारीख क्या थी, मुसलमानों की क्या खूबियाँ थी, मुसलमानों की क्या ताकतें थी। यानी तादाद कभी मैटर नहीं करता है। सिर्फ और सिर्फ 2000 लोगों ने, वो मुसलमान ही थे जिन्होंने 3 कॉन्टिनेंट के ऊपर राज किया। क्योंकि जिसके साथ अल्लाह होता है वही कामयाब होता है, चाहे हमारी तादाद एक ही क्यों ना हो। अगर हमारे साथ अल्लाह है तो हम जरूर कामयाब हो जाएंगे, और हम लाखों करोड़ों की तादाद में हो और अगर अल्लाह हमारे साथ ना हो तो यकीनन हम कामयाब नहीं हो सकते। आप सभी को बता दूं, पाक से जो बड़ी खबर सामने आई है वो ये आई है कि इर्तुगरुल गाज़ी का जिन्होंने रोल को अदा किया था उनको बुलाया गया था पाक में मस्जिद के उद्घाटन के लिए। मेरी ये तमन्ना थी कि जिन्होंने इर्तुगरुल गाज़ी सीरीज के अंदर इर्तुगरुल गाज़ी का किरदार को निभाया वो अल्लाह की राह में अब निकल जाते, क्योंकि अल्लाह ने उनको इतनी इज्जत से नवाजा है। अगर सबसे ज़्यादा कहीं पसंद किया गया उनको तो पाक के अंदर पसंद किया गया, और दूसरे नंबर पे अगर बात करें तो इंडिया के अंदर उनको बहुत ज़्यादा पसंद किया गया। ये बहुत बड़ी बात है कि अल्लाह ने उनको इतनी ज़्यादा इज्जत से नवाजा। तो उनको अल्लाह की राह में आना चाहिए था, इस्लाम के लिए काम करना चाहिए था, तभी हम इनको अपना रियल हीरो मानेंगे। मुसलमानों के लिबास पहनने से कोई मुसलमानों का रहनुमा नहीं बन जाता है, क्योंकि बहुत
بہت سے مسلمانوں نے ان کو ارطغرل غازی سمجھنا شروع کر دیا ہے۔ آپ کو بتا دوں صرف اور صرف یہ ایک ایکٹر ہیں جو پیسے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ جب ارطغرل غازی کی طرح یہ اسلام کے لیے کام کریں گے تب ہم ان کو اپنا ریئل ہیرو مانیں گے، تب ہم ان کو فالو کریں گے۔ جہاں تک میرا ماننا ہے کہ مسجد کے ادگھاٹن کے لیے ان کو نہیں بلانا چاہیے تھا، کیونکہ مسلمانوں کے سامنے جو بھی رول ادا کیا انہوں نے وہ صرف اور صرف پیسے کے لیے ادا کیا۔ یہ ہمارے ریئل ہیرو نہیں ہے، اس لیے گزارش یہی کروں گا کہ جو ان کو فالو کرتے ہیں، جو ان کو ارطغرل غازی سمجھ بیٹھے ہیں، تو ان کے لیے آپ دعا کریں کہ ہاں یہ اللہ کی راہ میں آ جائیں، یہ دین کے لیے کام کریں، اسلام کے لیے کام کریں، تبھی ہم ان کو اپنا ریئل ہیرو مانیں گے۔ اس کے علاوہ جنہوں نے ارطغرل غازی کے وائف کا رول ادا کیا تھا، آپ کو بتا دوں انہوں نے تو حد پار کر دیا کہ انہوں نے دوبارہ سے وہ ماڈل والا کام شروع کر دیا، اور جب لوگوں نے ان کو ٹرول کیا، جب لوگوں نے یہ بات بولی کہ آپ جو کام کر رہی ہیں وہ غلط کام کر رہی ہیں، کیونکہ آپ نے ایک بہت ہی پاکیزہ رول ادا کیا تھا، اس رول کو ادا کرنے کے بعد آپ کو صحیح طریقے سے اسلام کو فالو کرنا چاہیے تھا۔ اس بات کے اوپر انہوں نے یہ بات بولی کہ میں تمہیں ایک چھوٹی سی ایڈوائس دینا چاہتی ہوں کہ تم مجھے انفالو کر دو۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ صاف طور سے انہوں نے یہ بات بول دی کہ میں ایک ماڈل ہوں اور میں یہی چیز فالو کرتی ہوں، پیسے کے لیے کچھ بھی کر سکتی ہوں۔ تو آپ خود سوچ لیجئے کہ جب ان کے اندر کوئی تبدیلی نہیں آئی، یعنی جس طریقے سے یہ ایکٹرز کا رول ادا کرتے تھے، جب ان کو کوئی ایسا رول ملے گا جس کے اندر ان کو اپنا جسم دکھانا پڑے تو یقیناً یہ دکھانے کو تیار ہو جائیں گے پیسے کے لیے، انہیں ماڈل کہا جاتا ہے۔ تو بس یہی گزارش کروں گا کہ ان لوگوں کو اپنا رہنما مت مانیے، کیونکہ یہ مسلمانوں کے لیے کام نہیں کر رہے ہیں، پیسے کے لیے کام کر رہے ہیں۔ اگر وہ اس کے بعد بھی اسی رول میں رہتی، پاکیزگی میں رہتی، تو یقیناً ہر کوئی ان کو پسند کرتا، لیکن انہوں نے پیسوں کے لیے یہ سبھی کام کیا، مسلمانوں کے رول کو نبھایا، اور اس کے بعد دوبارہ سے اسی گندگی میں پہنچ گئی، یعنی ماڈل کا رول کو ادا کرنے لگی، چھوٹے چھوٹے کپڑے پہننے لگی، جو یقیناً اسلام کے بالکل خلاف ہے۔ تو میں آپ لوگوں سے یہی کہوں گا کہ کسی کو اپنا فالوور نہ بنائیں، اگر بنانا ہے تو صرف اور صرف آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں۔ سچا مسلمان وہی ہوتا ہے جو اللہ کی رضا کے لیے کام کرتا ہے، اللہ کے لیے کام کرتا ہے، اسلام کے لیے کام کرتا ہے، مسلمانوں کے لیے کام کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایک اور بہت بڑی خبر سامنے آ رہی ہے، آسٹریلیا سے ایک اللہ کا بہت بڑا کرشمہ دیکھنے کو ملا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ جہاں پوری دنیا میں اسلام تیزی کے ساتھ پھیل رہا ہے، وہیں بڑھتے اسلام کو دیکھ کر دنیا بھر میں اسلاموفوبیا بھی بڑھ رہا ہے۔ پشچم دیش ہو یا چاہے یورپ، یہاں اسلام قبول کرنے والوں کی سنکھیا میں بہت زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے، بہت تیزی کے ساتھ اسلام پھیل رہا ہے۔ ساتھ ہی ان دیشوں میں ایسی پارٹیاں اور سنگٹھن بھی موجود ہیں جو اسلام ورودی گتیودھیوں کو بڑھاوا دیتے ہیں، اور جیسا کہ آپ سے بھی جانتے ہیں کہ حال میں سویڈن اور ناروے میں قرآن پاک پھاڑنے اور جلانے کی خبر سامنے آئی تھی۔ ان دیشوں کے اندر مسلمانوں کی بھاوناؤں کے ساتھ کھیل کر کے مسلمانوں کو بھڑکانے کی کوشش کی گئی۔ آج جن کے بارے میں آپ سبھی کو بتانے جا رہا ہوں، شاید ان کے بارے میں آپ لوگ نہیں جانتے ہوں گے۔ جی ہاں، میں آپ کو بتا دوں، آسٹریلیا کی بے حد مشہور سپر ماڈل جنہوں نے اسلام قبول کر مسلم بننے کا فیصلہ کیا۔ پہلے یہ ماڈل انڈر ویئر اور بے حد چھوٹے کپڑوں میں فوٹو شوٹ کروایا کرتی تھی، لیکن اسلام قبول کرنے کے بعد سادہ لباس ہی پہنتی ہیں اور ہمیشہ اپنا سر حجاب سے ڈھکی رہتی ہیں۔ تو یہ بہت بڑی خبر سامنے آئی تھی آسٹریلیا سے کہ ایک سپر ماڈل جو پہلے چھوٹے چھوٹے کپڑوں کے اندر فوٹو شوٹ کروایا کرتی تھی، لیکن اللہ نے ان کو ہدایت دی اور وہ مسلمان ہو گئی۔ یہ بہت بڑا اللہ کا کرشمہ ہے کہ یورپ جیسی کنٹری کے اندر جہاں پر مسلمانوں کے دشمنوں کی حکومت ہے، وہیں پر سب سے زیادہ تعداد میں غیر مسلم اسلام کو قبول کر رہے ہیں۔ یہ بہت بڑا اللہ کا کرشمہ ہے، یقیناً سوچنے والی بات ہے۔ آپ خود سوچئے کہ جہاں پر اسلام کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو نیچے دکھانے کی کوشش کی جا رہی ہے، مسلمانوں کو پریشان کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، وہیں پر سب سے تیزی کے ساتھ اسلام پھیل رہا ہے۔ یہ کہیں نہ کہیں اللہ کا بہت بڑا کرشمہ ہے۔ تو میرے پیارے مسلمان بھائیوں، غیر مسلم جو ہیں وہ اسلام سے یقیناً بہت زیادہ متاثر ہو رہے ہیں، اور لگاتار مسلمانوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے، اور انشاءاللہ تعالی آنے والے وقت میں صرف اور صرف مسلمانوں کا بول بالا ہوگا۔ سب سے زیادہ تعداد جو دنیا بھر میں ہوگی وہ یقیناً مسلمانوں کی ہی ہوگی۔ تو اسی لیے جانے سے پہلے گزارش کروں گا کہ اللہ کی رضا کے لیے کام کیجئے، اللہ راضی ہو جائے آپ سے، تاکہ آپ کی دنیا و آخرت سنور جائے۔ تو بس آج کی ویڈیو کے اندر اتنا ہی۔ اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا، فیس بک، واٹس ایپ، بھائی بہن، رضا پور سے جہاں تک ہو سکے وہاں تک۔ ویڈیو کے اندر اگر آپ کو ہماری کوئی بھی بات پسند آئی ہو تو آپ ہمیں کمنٹ کر کے بتا سکتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، اور اس ویڈیو جتنا زیادہ ہو سکے گا اتنا زیادہ شیئر کر دیجیے گا۔ گزارش کروں گا جانے سے پہلے کہ اگر اب تک آپ نے ہماری یوٹیوب چینل آئی لو مدینہ کو سبسکرائب نہیں کیا ہے، چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، ساتھ ہی ساتھ نوٹیفیکیشن بیل دبا لیجیے تاکہ آپ کو ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا، خوش رہیے گا، جب تک کے لیے اللہ حافظ۔